किया है, ये इसकी वजूहात ढूंढने की हमें ज़रूरत है। और फिर ये ऐसे मुजरिम जो कई बार ज़मानतें लेकर इस शहर में घूम रहे हैं। मैंने पहले भी कहा था कि मैं बदलिया से बात करूंगा, मैं चीफ जस्टिस सिंध हाई कोर्ट से इंशाल्लाह अगले 2-3 दिन में मुलाकात करूंगा। कराची बार के लोगों से भी मुलाकात करनी है और उनको भी बताना है कि ऐसे आदी मुजरिमों के जो केसेस हैं उसका बाइकआउट किया जाए। उनको वो वकील ना सपोर्ट करें जो ये यकीन दिला देते हैं कि हम आपकी ज़मानत करा देंगे। जेल हुकाम को भी चाहिए कि ऐसे लोगों को कोई फैसिलिटीज़ प्रोवाइड ना करें। उनको सज़ा का मतलब ये होता है कि नदामत दिलाई जाए, एहसास दिलाया जाए और ऐसा कानून सामने हो जो उनके लिए ऐसी हर्डल्स क्रिएट करे कि वो दोबारा ऐसा जुर्म करने के बारे में ना सोचें। आज आप देखें कि एक शहर का बेटा कत्ल होता है, दूसरे दिन 3 और हो जाते हैं। यानी आज जो मुजरिम है उनको कोई डर और खौफ नहीं है। आज हम पुरानी फिल्में भी देखते हैं, उसमें भी दिखाया जाता है कि कोई एक बड़ा वाक़या हो जाए तो मुजरिम जो हैं वो अंडरग्राउंड हो जाते हैं। लेकिन ये कैसा सिस्टम है और कैसी, जो मैं बार बार कहता हूँ कि बैरूनी सोची समझी साजिश है कि हमने इस शहर के पढ़े लिखे नौजवानों को टारगेट कर करके, क्योंकि इस वाक़ये के बाद तो ये टारगेट किलिंग कन्फर्म हो जाती है कि वो चाहता तो मोटर बाइक ले जा सकता था लेकिन उसने टारगेट करके किलिंग की है। ये सोचने की बात है, इससे यहाँ से इंक्वायरी आगे करवाने की बात है। मुझे खुशी है इस बात पर कि इनकी फैमिली मुतमईन है पुलिस की ऑपरेशन से, उसके ताउन से। अमूमन ये नहीं होता, लेकिन मेरे पास अल्फाज नहीं है कि मैं इनसे ताज़ियत कर सकूं। सब्र अल्लाह ताला ही दे सकता है इनकी फैमिली को, घर वालों को, वालिद वालदा, उनकी बेवा को, भाइयों को। हम तो सिर्फ एक, मैं कहता हूँ ना कि बल्कि ये निज़ाम सिस्टम भी हम ख़त्म कर दें, क्योंकि तकलीफ़ होती है फैमिली को जब मुख्तलिफ़ सियासी जमातें या लोग आते हैं और यहाँ अपनी अपनी बात कर कर और फिर जाकर पोस्ट लगाते हैं अपने अपने सोशल मीडिया पर कि ये फ़लाँ जमात का था, ये फ़लाँ जमात का था। हमें ये कहना है कि हमारा बेटा था, कि हमारे इस सिंध का बेटा था, कराची का बेटा था। और सारे लोग मिल के, जितने स्टेक होल्डर्स हैं, चाहे वो सियासी जमातों के स्टेक होल्डर्स हैं, चाहे वो हुकूमत में ओहदेदारान हैं, पुलिस से लेके आईजी से लेके एसएचओ तक, और हमारे सियासतदानों से लेके चीफ मिनिस्टर तक, मिनिस्टर्स तक, कि हमें इस केस का फौरी हल तलाश करना है। मुतमईन करना है अहले खाना को कि अगर एक ज़्यादती और जुल्म हुआ है तो हमने उसका वादा ये करके दिया है कि कातिलों को फिलफौर गिरफ़्तार कराया और सज़ा दिलवाई है। और मैं ये भी चाहूँगा कि हमें ये भी पता चलना चाहिए, और मैं इस पे ख़त भी लिखूँगा, कि पिछले 1 साल में जितनी मर्डर्स हुए, कत्ल हुए इस शहर में, उसमें कितने लोग गिरफ़्तार हुए और कितनों को सज़ाएँ मिली हैं। मतलब अगर गिरफ़्तारी है भी तो फिर ये भी देखना है कि उनकी ज़मानतों का रेशो क्या है, और ये भी चेक करना है कि उसमें कितने लोग ज़मानतों पे से आके फिर ये काम कर रहे हैं। तो इन चीज़ों की रोकथाम साथ साथ होनी चाहिए, और जो अहले खाना है उनको ये मुतमईन करना है। ये शुरू के 10 दिन और शुरू के 20 दिन हम सब आ जाते हैं, पुलिस भी आती है, और फिर वो एक सर्द मोहरी के खाने में चला जाता है केस भी और वो सियासतदान भी। इसके लिए आज मैं ये भी अनाउंसमेंट कर रहा हूँ कि आज से जो साल पहले इस शहर में मर्डर हुआ था, मैं उसकी डिटेल निकाल के उनके घर जाऊंगा, आप मीडिया को लेके। जो एक एनडी यूनिवर्सिटी का तालिब इल्म, उसको साल होने को आ गया है, उसके हम घर जाएंगे और उनके अहले खाना से पूछेंगे कि क्या उनके बेटे के कातिलों की गिरफ़्तारी हुई, क्या उनको कोई सज़ा मिली। ऐसे तो नहीं चलेगा कि हम सिर्फ आकर अपनी पॉइंट स्कोरिंग कर लें, एक रिवायत डाल दें कि जी गवर्नर आए मिल के चले गए, बाकी लोग आए मिल के चले गए और मीडिया टॉक करके चले गए। हल क्या है? इस हल को हल की हद तक लेकर जाना है और उस पर अमली काम करना है। आपने देखा कि परसों भी जब मैंने बात की थी मीडिया से, मैंने कहा मैं किसी सियासी जमात को इल्ज़ाम नहीं दूंगा। हमने इल्ज़ाम नहीं देना है, हमने कहना है कि हमें हल चाहिए, हमें उनसे इन मामलात के, इन केसेस के हल चाहिए।
اور وہ تبھی ہو سکتے ہیں جب بلیم گیم نہیں ہوگا، سیاست نہیں ہوگی، ایک دوسرے پر بیان بازی نہیں ہوگی، بلکہ مجرموں کو ہم نے بتانا ہے کہ ہم آپ کے پیچھے ہیں۔ اس شہر کے وہ مجرم، عادی مجرموں کو وارن کرنا ہے کہ ہوشیار رہو، ہم آ رہے ہیں، اور قرار واقعی سزا دلائیں گے، سر عام دلوائیں گے۔ ان کیسز کو پرسو کرنا ہے حکومت کو، اہل خانہ نے نہیں کرنا ہے۔ حکومت نے ایسے آفیسر، لا آفیسر نامینیٹ کرنے ہیں جو اس بات کی یقین دہانی کرائیں کہ سزا تک پہنچایا گیا ہے، تب جا کر ہم اس کا روک تھام کر سکتے ہیں۔ ورنہ تو یہ مجرم عادی مجرم ہیں، ڈرگ ایڈکٹ ہیں، دن دناتے پھر رہے ہیں، کسی خوف و خطر کے بغیر پھر رہے ہیں، گلیوں میں آ کے پھر رہے ہیں، جن گلیوں کے راستے ہمیں نہیں پتہ، یہ وہاں پر آتے ہیں اور نکل جاتے ہیں۔ سارا پلان ہے، ڈیزائن ہے، ٹارگٹ کلنگ ہے۔ اس شہر کی رونقوں، اس شہر کے معیشت کو نقصان پہنچانے کا ایک پرعزم اتحاد ہے ان کا، لیکن نہ اس شہر کے لوگ یہ کرنے دیں گے۔ یہ شہر ہم سب کا ہے، یہ شہر حمید سومرو کا بھی ہے، یہ شہر میرا بھی ہے، یہ قاضی صاحب کا بھی ہے، ان لوگوں، ہم سب کے بچے، ہماری فیملیز یہیں رہتی ہیں۔ ہم سب نے مل کر یہ یقین کے ساتھ آگے بڑھنا ہے کہ ان قاتلوں کو سر عام سزائیں دلوانی ہیں، ان کو سر عام پھانسی پہ لٹکائیں، 2-3 مثالیں قائم کریں، اس شہر سے کرائم ختم ہو جائے گا۔ اور حکومت ٹھان لے، ایمان بنا لے کہ ہم نے اس کیسز کو پرسو کرنا ہے، چھوڑنا نہیں ہے، فائلوں میں نہیں چھوڑنا۔ اور انشاءاللہ تعالیٰ اس کا بھی پہلا قدم میں اٹھانے جا رہا ہوں کہ ہم اس 1 سال کے دوران کی گئی تمام وارداتوں کے کیسز کو خود فالو اپ کریں گے۔ گورنر ہاؤس میں اس کے لیے ایک اسپیشل سیل کا قیام آج ہی کروا رہا ہوں۔ جتنے پینڈنگ کیسز ہیں ان کو ہم اپنے لا آفیسر جو گورنر ہاؤس میں موجود ہے، ایک 19-20 گریڈ کے آفیسر کو اس کا سیل کا انچارج بناتے ہیں، جو فیملیز کو کانٹیکٹ کرے گا، بلائے گا، ہمارا وکیل جا کے ان کیسز کو نکلوائے گا اور دیکھے گا کہ کہاں تک کیا کام ہوا ہے، کیونکہ جب تک ہم فالو اپ نہیں کریں گے کوئی اس پر کام نہیں ہوگا۔ ابھی تک یہ ساری کام پینڈنگ ہی پڑے ہیں۔ عدالتوں کو بھی اس کے اوپر ایکشن لینا ہوگا، ایگریسو بات کرنی ہوگی، ایگریسو اسٹیٹمنٹس دینے ہوں گے۔ چیف جسٹس صاحب اپنے سیشن کے تمام لوگوں کو ہائی کورٹ بلوائیں، ججز کو، جو مجسٹریٹ ہیں ان کو بلوائیں، پولیس کو بلوائیں، چیف منسٹر صاحب اس پر فوری ڈی آئی جیز کو، آئی جی، سی سی او کو بلا کے ہدایتیں دیں، وزیر داخلہ جو ہیں۔ اور پھر میں بار بار ایک بات کہتا ہوں کہ آج سے 10 سال پہلے، 15 سال پہلے جو ایس ایس پیز ہوتے تھے وہ روڈوں پر گشت کرتے تھے، آپ وہ چوکوں پہ نظر آتے تھے، بتایا جاتا تھا کہ جی ایس ایچ او گاڑی روکتا تھا تو کہتا تھا کہ جی وہ ایس ایس پی صاحب کھڑے ہیں۔ وہ ہم نے دیکھا ہے، جب کالج لائف تھی ہم نے دیکھا ہے یہ چیزیں، آج وہ نظر نہیں آتی۔ آج پولیس کو گراؤنڈ پر، روڈوں پر ایس ایس پی لیول، ڈی آئی جی لیولز کو آنا پڑے گا، اور یہ ایک دن کے لیے نہیں ہوگا، یہ روز کی بنیاد پر کنٹرول کرنے کے لیے، ایک دفعہ ان جرائم پیشہ افراد کو یہاں سے نکالنے کے لیے ہم سب کو گراؤنڈ پر آنا پڑے گا۔ میں سمجھتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ اس فیملی کو صبر و جمیل دے اور ارتقاء کے درجات بلند کرے، اسے جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام دے۔ مزید حالات حاضرہ سے باخبر رہنے کے لیے ہمارے چینل آئی پوائنٹ ٹی وی کو سبسکرائب کریں۔